वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी को एक फोटो कॉपी के ऊपर रोक कर अरेस्ट किया जाता है। ये है इमरान नियाजी की नैब, सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ ही हो रहा है। मुसल्लत सिलेक्टेड वजीर आजम, नालायक, नाअहल और सिलेक्टेड, तुम्हारे इन हथकंडों से, तुम्हारी इन डरपोक वजीर आजम है। इमरान खान नियाजी और नैब की मिली भगत से एक भरपूर वार हुआ है। आज जिस भौंडे तरीके से जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब को गिरफ्तार किया गया और जब उन्होंने एहतजाज किया कि मेरे वारंट ऑफ अरेस्ट कहाँ हैं, डीजी नैब खुद तशरीफ लाए और उन्होंने अपना एक व्हाट्सएप मैसेज दिखाया। कानून की अमलदारी जूही जूही रंग पकड़ती है, इनके चेहरों के रंग जरद पड़ने लगते हैं। और आज आपने देखा कि शहबाज शरीफ के चेहरे का जर्द रंग, हुकूमत पे इल्ज़ाम तराशियाँ, बोतान तराशियाँ, ये जाहिर करता है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान से ज़ाती अदावत, हसद और बुग़्ज़ रखती है। अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। आज तो नैब बड़े एक्शन में नज़र आ रहा है। हमने देखा कि साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी को लाहौर में ठोकर न्याज बेग के करीब गिरफ्तार किया गया। बताया गया आज उनको तलब भी किया गया था नैब रावलपिंडी की जानिब से, लेकिन वो पेश ना हुए। उसके बाद जब उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई, जिस पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बहुत नाराज़ है, तनकीद का निशाना बनाया है। उसने मौजूदा हुकूमत को कहती है कि ये सब हुकूमत के कहने पर हो रहा है, क्योंकि डायरेक्टर जनरल नैब जो है जब उनको गिरफ्तार किया गया खाकान अब्बासी को, तो उस वक्त उनसे जब पूछा गया कि जी आपके पास वारंट है, वारंट गिरफ्तारी दिखाएं, तो फिर डीजी नैब आए और फिर उन्होंने व्हाट्सएप के ऊपर एक वारंट गिरफ्तारी दिखाया। जिसके बाद मरियम औरंगजेब साहिबा ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कहा कि फोटो कॉपी वारंट के ऊपर साबिक वजीर आजम को गिरफ्तार किया गया है। न सिर्फ इन्हें बल्कि नैब इस वक्त हरकत में है। आपने देखा आपसे कुछ देर पहले मिफ्ता इस्माइल साहब, साबिक वजीर खजाना, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले सीनियर रहनुमा, उनके घर के बाहर भी नैब पहुंची और उन्हें बताया गया कि दोपहर से अब तक कोई राब्ता नहीं हो रहा, उनकी टेलीफोन भी बंद है। उनके घर वालों की तरफ से बताया गया उनके भी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। नैब ने यह भी कहा है कि जो वारंट गिरफ्तारी अमल में आए हैं शाहिद खाकान अब्बासी के, वो साबिक पेट्रोलियम सेक्रेटरी के वादा माफ गवाह बनने के बाद। बहरहाल हमने देखा कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने फिर एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसकी जवाबी प्रेस कॉन्फ्रेंस शहजाद अकबर साहब ने की और कहा कि बड़ी जज्बाती प्रेस कॉन्फ्रेंस ऑपोजिशन के लीडर ने की है, लेकिन अब जाहिर है कि घेरा तंग हो रहा है। पूरे शरीफ खानदान के हवाले से जो कुछ उन्होंने शो किए थे अपने असासे, उससे कई ज़्यादा हैं और फेक टीटीओं के ऊपर मबनी हैं। मौजूदा हुकूमत जो है वो कुछ नहीं कर सकती। प्ली बार्गेन का ऑप्शन जो है उन्होंने कहा वो कानून इजाज़त देता है। बहरहाल वो उसे एक्सरसाइज करना चाहें तो उसे नैब चेयरमैन के पास उन्हें जाना होगा। वो अगर अप्रूव करें तो देन दैट कोर्स ऑफ एक्शन विल बी टेकन। ये तमाम वो चीज़ें हैं जो इस वक्त सामने आ रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने खाकान अब्बासी साहब की गिरफ्तारी के हवाले से अपने रद्द अमल में कहा है कि उन्हें फ़ौरन रिहा किया जाए और मौजूदा हुकूमत अपनी तमाम जो नाकामियाँ हैं उसे छुपाने के लिए मुखालफिन पर इस वक्त मुखालफिन को गिरफ्तार कर रही है। आज इसी हवाले से बात करेंगे नैब के एहतसाब के हवाले से, जिसका जिक्र हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी भरपूर तरीके से किया है। क्या सिर्फ अपोजिशन तक महदूद रहेगी? अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराते चलो। हमारे आज के मेहमान हैं लीडर ऑफ द अपोजिशन ऑफ सिंध असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फिरदौस शमीम नकवी साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। इस्लामाबाद में हमें ज्वाइन किया है ज़ैगम खान साहब ने फॉर एनालाइजिंग द इंटायर सिचुएशन, नोज अ लॉट ऑफ इकोनॉमी और पॉलिटिकली जो कुछ इसका इम्पैक्ट होगा इस पर भी बात कर लेंगे। और ताहिरा औरंगजेब साहिबा सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, वो भी हमारे साथ इस्लामाबाद से इस गुफ्तगू में शरीक हो रही हैं। थैंक यू ताहिरा साहिबा। गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगी, ज़रा तज्जिया करवाना चाहूँगी। ज़ैगम, साबिक वज़ीर आज़म एक जेल में, साबिक सदर एक जेल में, एक और साबिक वज़ीर आज़म गिरफ्तार कर लिए गए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक वज़ीर ख़जाना को इस वक्त नैब ढूंढ रही है और ख्वाजा साद रफ़ी का हम जिक्र कर लें। सो क्या मैसेज दे रही है ये मौजूदा हुकूमत या नैब का एक्शन? देखिए, जिस तरीके से ये मुसलसल एहतसाब का अमल चल रहा है उससे मेरा ख्याल है एहतसाब की साख को नुकसान पहुंच रहा है।
आपको मुझे पाकिस्तान के किसी भी शहरी को इस बात पे एतराज़ नहीं होना चाहिए कि किसी ने अगर इस कौम का 1 रुपया भी चुराया है और पाकिस्तान के 100 रुपये को भी नुकसान पहुंचा है तो उसका हिसाब होना चाहिए, उसका एहतसाब होना चाहिए, किसी को उनसे हमदर्दी नहीं है। लेकिन उससे भी ज़्यादा हमारे लिए ये बात अहम है कि पाकिस्तान के जो इदारे हैं, पाकिस्तान के जो इंसाफ के इदारे हैं, जो पाकिस्तान के एहतसाब के इदारे हैं, उनकी साख बाकी रहनी चाहिए। नैब से हमें बहुत से सवालात हैं। 1 साल से तो नैब बहुत एक्टिव है। प्रोसिक्यूशन कहाँ तक पहुँची, कितने लोगों की कन्विक्शन हुई, क्या बरामदगी हुई, कहाँ पे पैसे बरामद हुए, क्या उनकी प्रोग्रेस है, हमें कुछ दिखाने को नहीं है उनको। और मेरा ज़ाती ख्याल है जब पॉलिसी के लेवल पर आप देखें, वो लोग जो अदालत और वकालत में ज़िंदा रहते हैं, वो कौमें जो वकालत और अदालत में फंस जाती हैं, जैसे हम फंस गए हैं, तो वो माजी के असीर बन जाते हैं। हमें मुस्तकबिल में ज़िंदा रहना है, हम माजी में ज़िंदा नहीं रह सकते। और वो तभी हो सकता है कि हम जो रूल ऑफ लॉ है उसको अहमियत दें, एहतसाब के अमल को नॉर्मलाइज करें, जुडिशल प्रोसेस का हिस्सा बनाएं, इसको इस तरीके से चलाएं कि इस पर सवालात ना उठ सकें। हम इस तरह ना करें कि जिस तरीके से आपको मालूम है लंदन में इलाका है मार्बल आर्च, वहां पे एक जगह को कहते हैं टाइबन ट्री। टाइबन ट्री जो है वो जगह है जहां एक वक्त में 40-40 लोगों को फांसी के घाट चढ़ाया जाता था। जिन लोगों को फांसी के घाट चढ़ाया जाता था उनमें वो लोग भी होते थे जो जेब कुतरे होते थे, और जो क्राउड जमा होता था उसकी जेबें उस वक्त भी कट रही होती थी जब जेब कुतरा फांसी पे चढ़ाया जा रहा होता था। अगर आप सिर्फ वेंजियंस के साथ जेब कुतरों के पीछे जाएंगे और जेब तराशी के पीछे नहीं जाएंगे, चोर के पीछे जाएंगे जिसको आप चोर कहते हैं, और चोरी के पीछे नहीं जाएंगे, मुस्तकबिल में आप हालात ठीक नहीं करेंगे, पॉलिसीज चेंज नहीं करेंगे, रूल ऑफ लॉ नहीं लाएंगे, और जब आप जाएंगे तो अपने सियासी मुखालिफिन की तरफ ही जाएंगे। तो मुझे नहीं मालूम इससे पाकिस्तान की कौन सी बेहतरी होगी। अच्छा, लेकिन आपने जो बात कही सिर्फ एक जुमले में बताइएगा। आपने कहा कि अगर किसी ने चोरी की 1 रुपए की, 100 रुपए की, उसके पीछे जरूर जाना चाहिए, एहतसाब होना चाहिए, बट नॉर्मलाइज तरीके से, आपने कहा नॉर्मल तरीके से जैसे एहतसाब होता है, तो आप क्या समझ रहे हैं राइट नाउ जिस तरह से नैब एक्शन में है, यू फील कि इट इज डायरेक्टेड टुवर्ड्स ओनली वन पॉलिटिकल पार्टी और 2 पॉलिटिकल पार्टीज? इसमें तो कोई शक नहीं है। नैब के चेयरमैन खुद कह चुके हैं कि वो हुकूमत के साथ रियायत बरत रहे हैं, इस वजह से कि हुकूमत डिस्टेबलाइज ना हो। ये तो अदालत का काम नहीं हो सकता, एहतसाब के इदारे का काम नहीं हो सकता कि किसी एक सियासी जमात के साथ, चाहे वो हुकूमत में है, इसलिए नरमी बरते कि वो हुकूमत में हो। सही। और मेरी राय ये है मेरी राय ये है कि जब आप किसी सियासी मुखालिफ की तरफ जा रहे हैं एहतसाब के लिए, या किसी के लिए भी जा रहे हैं, जब वाइट कॉलर का करें, तो किसी को गिरफ्तार करने से पहले आपके पास बहुत अच्छी एविडेंस होनी चाहिए। आपने पकड़ कर एविडेंस तो नहीं लेनी, आपने शहबाज शरीफ को छितरोल तो नहीं करनी, खाकान अब्बासी की पिटाई तो नहीं निकालनी। अगर आपके पास फाइलें मौजूद है आप कीजिए और जल्दी प्रोसिक्यूशन करें और कन्विक्ट करें और बरामद करें वो सब चीजें। बिल्कुल सही है। नकवी साहब की तरफ आते हैं। ये सब कुछ जो हो रहा है, जैसे ठीक है एहतसाब होना चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, लेकिन जिस अंदाज से नजर आ रहा है उस पर काफी सवाल भी उठ रहे हैं। और पंजाब में जो पॉपुलर जमात है नून लीग, उसकी पॉपुलैरिटी है, 3 बार इलेक्ट होकर आई है, और ऐसा लगता है कि नून लीग का हर इंसान या तो वाकई करप्ट है या बस उसको ही पकड़ा जा रहा है। कैसे जायल होंगी ये चीज़ें, और इसको आप लोग हैंडल कैसे करेंगे, बिकॉज पोलराइजेशन बढ़ती है इन चीज़ों से? पहली चीज़ तो ये है कि इस कौम को फैसला कर लेना चाहिए कि नैब एक आज़ाद इदारा है या नैब जो है वो एक महकूम इदारा है जो हुकूमत के मातहत काम करता है। कौम फैसला करेगी? कौम के मतलब ये कि ज़हनी तौर पे रूल्स हैं, प्रोसीजर्स हैं, दे शुड स्टडी रीड इट, जिससे कि मेरे अपना जो एज अ सियासतदान भी, एज PTI भी, मैं नहीं समझता कि हम किसी तरीके से उनके फैसलों पे इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। वो जो कर रहे हैं इंडिपेंडेंट है, उसमें हमारे लोग भी आते हैं, केसेस उनके भी आएंगे, आइंदा भी आते रहेंगे, प्रोसीड होते रहेंगे। सिप्तान खान का केस है, ही इज़ बिहाइंड, 2008 का केस खोल दिया, एक सेटिंग वजीर का, अलीम खान का पुराना केस खोला है। अगर ये ऐसी वाली बातें होती तो हम उसको ऊपर असरअंदाज होते। चेयरमैन हमारा लगाया हुआ नहीं, अगर ये चेयरमैन कहीं हमारा लगाया हुआ होता तो फिर क्या बात होती, फिर तो और ज़्यादा हो रहा होता।
چیئرمین خود جب میڈیا کے اوپر آ کے ایکسپلین دیتا ہے کہ میں جو ہوں وہ انڈیپینڈنٹ ہوں, تو اس میں بھی اسے باریکیاں نکال لیتے ہیں. اور زیغم صاحب کہتے ہیں آئی ایگری ود ہم کہ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اس میں جب وائٹ کالر کرائم کی بات آئے تو اس میں آگے پیچھے کوئی نہیں ہے. جس کرائم کا ایویڈنس ان کے پاس آ جائے اس آدمی کو پکڑ لینا چاہیے. اور میں ان کی دوسری بات سے بھی ایگری کرتا ہوں کہ یہ بڑے نامور لوگ ہیں, ان کو ہاتھ ڈالنے سے پہلے آپ کے پاس پورا ہوم ورک ہونا چاہیے اینڈ دا ٹرائل شوڈ بی ویری کوئک. مطلب اس پیریڈ کو یہ جو ان کو اس وقت اریسٹ کیا جاتا ہے ٹو کمپلیٹ دا انویسٹیگیشن, وہ شوڈ بی شارٹیسٹ پاسبل. وہ ضروری ضرور ہوتا ہے. اس سے کہ یہ ہوتا کیا ہے, جو اقتدار میں ہوتا ہے وہ انفلوئنس کر جاتا ہے. وہ اس ملک کے اندر آپ دیکھ لیجئے کس طریقے سے یہ پورا اومنی گروپ کے سلسلے میں کیا کیا ڈیفیکلٹیز ہوئی ہیں. نیب کے افسران کے بات کرتے آئے ہیں, میڈیا پہ بات آتی رہی ہے. ابھی آپ یہ وہ پارٹیاں ہیں جو 30 سال سے اقتدار میں, انہی نے 2 نسلیں افسران کی لگائی ہوئی ہیں. ان کا انفلوئنس جو ہے وہ یہ کہنا کہ بالکل ہلکا سا ہے, ہلکا نہیں ہے, بے تحاشا ہے. لوگوں پہ احسانات کیے ہیں انہوں نے, اس کا مانگتے ہیں احسان کا بدلہ. اور آپ دیکھیں کچھ چیزیں ہم نے کی ہیں. مریم نواز کو ہم نے کہا تھا کہ بیٹھ کے پریس کانفرنس کریں جج کے خلاف, جج نے جو ہے وہ ہماری بات سن لی. وہ جج بھی ان کے زمانے کا لگائے ہوئے. اور پھر وہ جج سمجھ رہے کہ احتساب جو ہے انڈیپینڈنٹ ہو رہا ہے اس وقت, اکراس دا بورڈ بھی ہو رہا ہے. یو بلیو دیٹ؟ میرے خیال سے جو کچھ کر رہے ہیں وہ نیب والے کر رہے ہیں. اب نیب کو کنسیو کس نے کیا تھا وہ ہم نے نہیں کیا. نیب کا ہیڈ کس نے لگایا وہ بھی ہم نے نہیں لگایا. تو پھر اگر نیب کر رہا ہے میرے ایک سوال ہے, اگر نیب کر رہا ہے تو حکومت کو پریس کانفرنسز کی کیوں ضرورت پڑے جا رہی ہے مستقل؟ کوشچن یہ نہیں ہے. حکومت کا ایک سمپل ایجنڈا ہے. حکومت کا ایجنڈا یہ ہے کہ احتساب کے عمل کے اوپر کسی کو رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے, کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. ہم اس کے ڈیفنس میں آتے ہیں, ہم نیب کے اوپر نہیں آتے. ہم کہتے ہیں احتساب ہونا ہے. اور بقول زرداری صاحب کے ایسے کاموں میں تو ایسا ہوتا ہے جب ایسے کام کیے تو بھگتنا بھی پڑے گا. یا تو یہ کہتے ہیں اس ملک میں کرپشن ہوئی نہیں. اب اگر یہ مانتے ہیں کہ کرپشن جو باتیں کہتے آ رہے تھے, جو کچھ انہوں نے کہا ہے اس کے بالکل الٹ آ رہا ہے. اب مجھے اگر کوئی ٹی ٹی کا ایویڈنس دکھائے کہ ٹیلی گرافک ٹرانسفر, تو ایز اے بزنس مین آئی نو کہ ٹیلی گرافک ٹرانسفر کی منی ٹریل از اویلیبل. اور جب وہ اکاؤنٹس لنک ہو جاتے ہیں کہ جی اس اکاؤنٹ سے گیا, اس اکاؤنٹ میں آیا اور اس اکاؤنٹ میں واپس آیا, تو وہ اس کے بعد وہ نیب والے جب بھی کریں گے ان کی ٹرائل. لیکن فردوس شمیم نقوی نوئنگ بینکنگ لٹل بٹ will say کہ now this is a watertight case. اوکے چلیں, آپ کے اکارڈنگلی ایک تو پاکستان تحریک انصاف طاہرہ صاحبہ مستقل علیم خان صاحب کا نام لیتی ہے, سبتین کا نام لیتی ہیں, اور کہتے ہیں کہ دیکھیں یہ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہو رہی ہے. اب یہ کیا کریں کہ اگر آپ لوگوں نے تین بار حکومت کیا ہے اور اس میں آپ کے اتنے نمبر آف ایئرز ہیں, تو کہنے کہ اسی لیے کیسز بھی ظاہر سامنے آ رہے ہیں. نیب از ناٹ انڈر دیئر انفلوئنس ایٹ آل. یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت, کیا ہم یہ سمجھیں کہ آپ کی جماعت میں ہیں ہی سارے کرپٹ؟ طاہرہ صاحبہ کو شاید میرے خیال سے آواز نہیں آ رہی. میں بریک لے لیتی ہوں سو دیٹ وی کین جسٹ سارٹ یور آڈیو, اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں, طاہرہ صاحبہ سے اس کا جواب لیتے ہیں, اور اس بات پر بھی کہ جس جلدی میں یہ گرفتاری عمل میں لائی جا رہی ہے, جس کی شکایت جو بھونڈا طریقہ شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ واٹس ایپ کے اوپر فوراً گرفتاری آ رہے ہیں, یہ کتنا نیا ہے, اور کیا ہمیں اس لیے نیا لگ رہا ہے کہ کلینزنگ از ہیپننگ فار دا فرسٹ ٹائم؟ لیٹس ٹیک اے بریک اینڈ ڈسکس دس. ویلکم بیک. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی اب سے کچھ دیر پہلے کہا ہے کہ سلیکٹڈ احتساب, سلیکٹڈ گرفتاریاں اور بائی سلیکٹڈ گورنمنٹ, اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ آمرانہ دور میں ہوتا تھا. ضیاء دور اور مشرف دور کی انہیں یاد آ رہی ہے. پی ایس او ایم ڈی کا بھی میں بتاتی چلوں کہ وہ بھی نہیں کہیں مل رہے, ان کو بھی نیب جو ہے وہ ڈھونڈ رہی ہے کیونکہ ان کے بھی وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں. بہرحال طاہرہ صاحبہ آپ کی طرف آتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اس وقت مستقل یہ کہہ رہی ہے کہ یہ صرف انتقام لیا جا رہا ہے. آج تو بڑی کلیئرلی لیڈر آف دی اپوزیشن نے یہ کہہ دیا اپنی پریس کانفرنس میں کہ عمران خان صاحب اور نیب مل کر پاکستان مسلم لیگ نون کے خلاف انتقام لے رہے ہیں. کیوں لے رہے ہیں انتقام آپ لوگوں کے خلاف؟ کیا کیا ہے آپ نے عمران خان صاحب کے ساتھ یا ان کی جماعت کے ساتھ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم.
عمران خان کی حکومت ہر اس شخص سے انتقام لے رہی ہے جو پاکستان کے عوام کی آواز ہے. ابھی جو پچھلے کچھ 1-1.5 ماہ سے ورکرز کنونشن ہو رہے تھے جگہ جگہ بڑے بڑے شہروں میں, اور وہ شاید خاقان عباسی صاحب خطاب کر رہے تھے, وہ لوگوں میں جا رہے تھے, میڈیا میں جا رہے تھے, اور ان کی آواز لوگ بڑے توجہ سے سن رہے تھے, اور وہ لوگوں کو بتا رہے تھے کہ پاکستان کا سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے معاشی حالت کو بہتر کیا جائے, بے روزگاری کا خاتمہ کیا جائے, مہنگائی کو کم کیا جائے. سود کی شرح انہوں نے بڑھائی کچھ دن گھنٹے پہلے, وہ کم کی جائے تاکہ لوگ اپنا کاروبار کر سکیں اور معاشی ترقی, معاشی خوشحالی, پاکستان کی بہتری کے لیے کام کیے جائیں. انہوں نے اس تمام سینیریو سے توجہ ہٹانے کے لیے چور ڈاکو کا ایک ایسا لانگ پلے شروع کیا ہے جو ختم ہونے کا نام نہیں لیتا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پشاور کے اندر انہیں کھڈے نہیں نظر آتے جو انہوں نے میٹرو بس کے لیے کھودے ہیں. 2 سال ہو گئے, پہلے یہ کہتے تھے جی جنگلہ بس, شہباز شریف جنگلہ بس بنا رہا ہے پنجاب میں, پھر اسی جنگلہ بس کو انہوں نے الیکشن سے کچھ دن پہلے کھود کے اعلان کر دیا پشاور میں میٹرو بس چلائی جائے گی. اور وہ اسٹیمیٹ جو پہلے 30 اس کے ارب کا تھا وہ جا کے 70 ارب تک بھی نہیں پہنچتا, اور ابھی تک وہ بنی نہیں, ابھی شروع بھی نہیں ہوئی. کبھی اس کے اسٹیشن گراتے ہیں, کبھی اس کی پٹڑیاں ادھیڑتے ہیں, کبھی اس کی کھدائیاں کرتے ہیں دوبارہ نئے سرے سے کہ بس کے ٹریک کے لیے یہ صحیح سڑک نہیں بنی. یہ اس کی انکوائری کوئی نہیں کرتا. معلوم جبا کیس کی انکوائری کوئی نہیں کرتا. پھر پرویز خٹک صاحب کے جو کیسز ہیں ان کی انکوائری کوئی نہیں کرتا. جو پی ٹی آئی میں چلا جاتا ہے وہ فرشتہ ہو جاتا ہے, جو پیچھے رہ جاتا ہے وہ سارے گناہگار ہیں. نندی پور پروجیکٹ میں صاف طور پر یہ تھا کہ بابر اعوان صاحب بھی اس کام میں شریک تھے کہ نندی پور پروجیکٹ کیوں نہیں اس وقت مکمل کیا جا سکا, یا اس کو کیوں نہیں توجہ دی جا سکی. ان کی تو بریت کی درخواست ہو گئی کورٹ سے, اور راجہ پرویز اشرف صاحب کی جو درخواست تھی مسترد ہو گئی. یہ ایک واضح تضاد ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیب بھی, احتساب بیورو جو کچھ بھی کر رہے ہیں حکومت کے ایما پہ, نیب اب ایک حکومت کا ذیلی ادارہ بن چکا ہے. جس بھونڈے طریقے سے آج انہوں نے شاہد خاقان عباسی ایکس پرائم منسٹر کی گرفتاری کی, کبھی پاکستان میں ایسا نہیں ہوا کہ ایک فوٹو کاپی کے اوپر جا کے یہ 16 تاریخ کا اریسٹ وارنٹ ہے. اس کا مطلب ہے کہ بدنیتی صاف ظاہر تھی. اگر آج شاہد خاقان عباسی صاحب نیب کو جاتے تو ان کی گرفتاری تھی, کیونکہ یہ 16 تاریخ کا ان کا اریسٹ وارنٹ ہے. صحیح. تو یہ اس کی فوٹو کاپی پہ انہیں اریسٹ کیا گیا. انہوں نے کہا کہ مجھے 3 دن کا وقفہ دیا جائے تاکہ میں 3 دن میں اپنے تمام ڈاکومنٹس پورے کروں اور پھر میں حاضر ہو جاؤں. انہوں نے وہ نہیں کیا. انہوں نے اس 16 تاریخ والے جو فارم نکالے تھے اس کی فوٹو کاپی ایک طریقہ کار کے اوپر بھی سوال اٹھایا گیا ہے زیغم, یہ واٹس ایپ کے ذریعے جو شو کیا گیا کہ یہ لیجئے آپ کا وارنٹ گرفتاری, اور پھر اس کے بعد جس طرح سے کاپی دی گئی فوٹو کاپی جس پر کافی کچھ کہا. واٹس ایپ پہ کبھی کاپیاں آپ نے دیکھی ہیں اریسٹ وارنٹ کی؟ واٹس ایپ پہ کاپیاں یہ میں پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ دیکھ رہی ہوں. یہی میں زیغم سے پوچھنا چاہوں گی کہ اس پر زیغم ایک تو اس پر کامنٹ کیجئے گا کہ اس طریقے پر بھی اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ یہ اس کا مطلب ہے کہ بہت جلدی میں ہیں, یا جس طریقے سے ان سے انتقام لیا جا رہا ہے. That's how they believe. Second thing is لوگوں کی توجہ ہٹا رہے ہیں. اچھا, اپوزیشن نے آج یہ بھی, لیڈر آف دی اپوزیشن نے آج یہ بھی ریز کیا ہے کہ نیب کے پاس موجودہ حکومت میں لوگوں کے بڑے کیسز ہیں. اینڈ ہی آلسو سیڈ اباؤٹ پشاور BRT جس کا ADB کی رپورٹ آئی ہے. وائی از اٹ, ہی کوسچنڈ, کہ نیب کو یہ سب نظر نہیں آتا. سو یہ کس طرح سے زائل ہوگی یہ بات جو PTI کہتی ہے کہ جی ہمارا کوئی لینا دینا نہیں ہے نیب سے, اور اپوزیشن یہ کہتی ہے کہ نظر آ رہا ہے کہ صرف ہماری جماعتوں کے خلاف ہمارے لوگوں کو. ایک سوال میں بھی ایڈ کر دوں سلطان کو. زیغم صاحب, اس سے کہ میں یہ بات کہوں گا کہ نہیں ہے, لیکن میں آپ سے ضرور چاہوں گا کہ یہ جس عدالت کے اوپر بھروسہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پاکستان کا عدالتی نظام درست ہے, اسی عدالت نے بابر اعوان صاحب کو, جو کہ پیپلز پارٹی کے وزیر تھے اس وقت, ان کو اس لیے جہاں تک مجھے پتا ہے کہ بری کیا اس میں کہ وہ اس وقت تھے ہی نہیں, ان کا کوئی تعلق نہیں تھا. یہ بھی ان کو بتا دیجئے کہ میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ عدالت نے انہوں نے بری کیا یا PTI نے بری کیا یا نیب نے بری کیا. جب عدالت بری کر دیتی ہے تو عدالت کے فیصلے بھی نہیں مانتے. تو آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ عدلیہ بھی ان کے انفلوئنس میں چل رہی ہے طاہرہ صاحبہ؟
वो पीटीआई में चले गए इसलिए बरी हो गए कि वो पाक हो गए, Okay. नेक हो गए। वो अदालत ने भी अब वो हमारे अब कंट्रोल में। ज़ैगम को जरा और नंदीपुर प्रोजेक्ट बताने में वो दे, साथ क्योंकि थे। ज़ैगम लोगों को भी देखिए, लेट्स फेस इट, ऐसा नहीं है कि पीएमएलएन के वोटर्स खत्म हो जाएंगे, कोई सपोर्टर खत्म हो चुके होंगे, वो भी तो ये देख रहे हैं ना कि क्या कुछ हो रहा है। सो इस बयानिए को ऑपोजिशन के और हुकूमत के, इसके बीच का रास्ता क्या है? बिल्कुल, आप देखिए, ना सिर्फ उनके सपोर्टर्स जो हैं वो कम नहीं होंगे, बल्कि मेरे ख्याल में वो बढ़ भी सकते हैं। और एक लिहाज से ये हुकूमत की तरफ से अपोजिशन पार्टियों की सपोर्ट भी हो सकती है, क्योंकि बहुत से ऐसे केसेस में इसमें हो सकते हैं जिनमें जान हो। तो इस प्रोसेस की वजह से जिस तरीके से ये चल रहा है, उन पर भी शकूक व शुबहात आ जाएंगे। हमें कोई शक नहीं कि बहुत सी ऐसी चीज़ें हुई हैं इन पार्टियों के अंदर से, इन पार्टियों के अंदर लोगों में और ब्यूरोक्रेट्स ने, जो ठीक नहीं थी। लेकिन अगर इस तरीके का तरीक़ाकार किया जाएगा तो पूरा प्रोसेस, पूरा एहतसाब का अमल जो है वो शक व शुबे में पड़ जाएगा। अब जहाँ तक बात है कि उन्हें व्हाट्सएप पर दिखाया गया और गिरफ्तार किया गया, अब देखिए हम क्या चाहते हैं, हम रूल ऑफ लॉ चाहते हैं। रूल ऑफ लॉ में सबसे पहली बात यह है कि ड्यू प्रोसेस को फॉलो किया जाए। राइट। मुझे मालूम नहीं है, अब लॉयर्स इसको देखेंगे कि ड्यू प्रोसेस क्या है उनको अरेस्ट करने का। क्या पाकिस्तान में ऐसा कानून मौजूद है कि आप स्क्रीन पे स्क्रीन शॉट दिखाकर किसी को गिरफ्तार कर सकते हैं, या आपको कोई पेपर उनको देना होता है? जब कोई पेपर आप देते हैं तो वो ड्यूली साइंड होता है। Right. कि आप मुझे कहेंगे कि ये आपका वारंट है, ये आप पकड़िए, देखिए और आप हमारे साथ चलिए। मुझे मालूम नहीं है, लेकिन मेरे ख्याल में तो ये ड्यू प्रोसेस की बात नजर नहीं आती। दूसरी बात ये है कि रूल ऑफ लॉ तब होता है जब वो इक्वली अप्लाई हो। कोई ये ना कहे कि एक पर अप्लाई हो रहा है, दूसरे पर अप्लाई नहीं हो रहा। और तीसरी बात ये होती है, रूल ऑफ लॉ तब होता है जब कोई एक्सेप्शंस नहीं होती, कोई नया तरीका नहीं निकाला जाता। जो इस्टेब्लिश प्रोसीजर हैं, जो प्रोसीजरल लॉ है, उसको भी फॉलो किया जाता है। तो क्या इन सब चीज़ों को फॉलो किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा, ये हमने मेरे ख्याल में देखने वाली बात है, और हमें इसमें शक मौजूद है। और देखिए, जिस तरह अरेस्ट किया गया, वो पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, राइट, जो बहुत बड़ा ओहदा है, सबसे बड़ा मुंतखब अवामी ओहदा है। सही, आपने उनको गिरफ्तार करना है, आप कीजिए। आपको ऐसी क्या हेस्ट क्या है? देखिए, कोई ऐसा क्रिमिनल तो नहीं है जो जाके एक मर्डर करके भागा है और जाते ही दूसरा मर्डर कर देगा। बिल्कुल, आप तसल्ली के साथ ड्यू प्रोसेस फॉलो करके उनको गिरफ्तार कीजिए अगर करना है तो। हाँ, बिल्कुल सही। और ये मैसेज क्या जा रहा है, मैं क्योंकि देखिए, एवरीथिंग इज लिंक्ड विद इकोनॉमी, वी कैन नॉट लाइक आइसोलेट एनीथिंग, नथिंग इज एपॉलिटिकल। मैं एक छोटी सी ब्रेक लूंगी। हम अपने फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स को जिस अंदाज से इस वक्त नैब जो है गिरफ्तार कर रही है, नैब एक खुद मुख्तार इदारा, क्या मैसेज जा रहा है जब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की इस मुल्क में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और हुकूमत ये भी कह रही है कि वो ये सब कुछ नहीं कर रही, तो किस तरह से जाकर बाहर ये कंड्यूसिव एनवायरनमेंट भी दिखाई जाएगी कि एवरीथिंग इज़ फाइन एंड यू कैन कम एंड इन्वेस्ट इन दिस कंट्री। लेट मी टेक अ ब्रेक, नकवी साहब से ज़रा बात करते हैं इस पर। वेलकम बैक। किस किस्म का एहतसाब है? शहबाज शरीफ साहब ने आज ही कहा है कि क्या इसको शफाफ और इंसाफ पर मबनी एहतसाब कहते हैं? ये तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इंतकाम लिया जा रहा है। इस पर काफ़ी बात हमने की है नकवी साहब, लेकिन मईशत पर, जो मैंने ब्रेक से पहले कहा था, आपके नज़दीक इस वक्त ये जो इतनी मुश्किल मईशत के हालात हैं, उनको बेहतर करना, महंगाई से फाइट करना, लोगों के लिए पॉलिसीज़ मुरतब करना, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या ये करप्शन और एहतसाब ज़्यादा इंपॉर्टेंट? मसला क्या सबसे ज़्यादा बड़ा आपके ख्याल में पाकिस्तान का? देखिए, मेरे लिहाज से दोनों मसले बहुत बड़े हैं, लेकिन पहली चीज़ ये है कि अभी तक पीटीआई ने, मेरा विद इन द पार्टी ये एतराज़ रहता है कि हमने अभी तक कर कुछ नहीं रहे करप्शन पे। हम तो कुछ नहीं कर रहे। एक केस जो हमने इंस्टिगेट किया हो किसी ब्यूरोक्रेट के, किसी जज के, किसी पॉलिटिशियन के खिलाफ, इंस्टिगेटेड बाय पीटीआई इटसेल्फ, के हमारे एफआईए ने किया है या एंटी करप्शन डिपार्टमेंट ने किया है, या हमने नैब को कंप्लेंट भेजी हो कि ये काम हमने पकड़ा है, इसको आप देखिए। जो कुछ है वो या तो नैब का खुद स्टार्ट की हुई इंक्वायरीज हैं या माजी के केसेस हैं। तो ये एसेट रिकवरी यूनिट जो बनाया था, उसने अब तक एक साल में क्या परफॉर्मेंस? एसेट रिकवरी यूनिट ने जो सबसे बड़े काम किए हैं ना, वो पहली चीज़ ये कि कम्युनिकेशन गैप जो कंट्रीज़ के साथ हो गया था,
اس کو درست کیا, ہمارے اوپر FATF کی جو باتیں آ رہی تھیں اس کو صحیح کیا کہ ہمیں ایکسیس ٹو انفارمیشن مل سکے, اور ایکسیس ٹو انفارمیشن اینڈ ٹریڈنگ آف انفارمیشن ہی سے ایویڈنس آئے گا. تو وہ سارا ہوم ورک کرنے میں جو ٹائم لگا وہ ان کو لگا. یہ ایگریمنٹس پہلے پاکستان کی تاریخ میں 70 سال میں نہیں ہوئے, تو اس لیے یہ ایگریمنٹس کو جہاں تھے بھی وہاں لیپس ہونے دیے کرمنلی. وی ڈڈ ناٹ کوپریٹ ود ادر کنٹریز. تو آج ہم بالکل ایک روگ اسٹیٹ بنے ہوئے تھے. سلولی اینڈ گریجولی جو ہم نے ٹیررزم پہ اسٹینس لیا ہوا ہے کہ وی ول ناٹ ہاربر اینی ٹیررزم, ہم نے اس کے لحاظ سے وہ آپ لوگوں نے کیسز نہیں بنائے. جب ہم نے کیسز نہیں بنائے تو ہم سے کہنا کہ ہم معیشت کے اوپر زیادہ زور دے رہے ہیں یا کرپشن پہ زور دے رہے ہیں. پرائم منسٹر صاحب ٹی وی پہ تقریر کر چکے ہیں آ کے کہ میرا پہلا پورا 1 سال کس چیز میں لگ گیا, پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانے کے لیے. ڈیفالٹ کی وجوہات پہ آج کا آپ کے پروگرام کا موضوع نہیں ہے, میں اس کے اوپر جاؤں گا. How do you invite foreign direct investment when within the country اتنی polarization ہو رہی ہے؟ Look at the opposition. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ جتنی میٹنگز میں یا جو آپ کو سننے میں آتی ہیں, the number one problem in پاکستان جو لوگ کہتے ہیں we have a market, کتنے کا مارکیٹ ہے, 22 کروڑ لوگوں کا مارکیٹ ہے. by itself it's a large market. لوگ کیوں نہیں انویسٹ کر رہے تھے, ماضی میں کیوں نہیں کر رہے تھے؟ چلیے ہم تو بڑی خراب پالیسیز ہیں, کون سا ڈائریکٹ انویسٹمنٹ لے کے آگے, کون سی بڑی کارپوریشن نے یہاں دفتر کھولیے. کرپشن واز این کی ایشو, بیکاز کرپشن آج کی کارپوریٹ ورلڈ میں جس ملک میں کرپشن ہوگا وہاں انویسٹمنٹ نہیں آئے گی. ایون چائنا واز فیسنگ دا پرابلم, انڈونیشیا واز فیسنگ دس پرابلم, سعودی عربیہ واز فیسنگ دس پرابلم. دے ہیو ٹو ایڈریس دس ایشو آف کرپشن بیکاز کرپشن کی رسید نہیں ملتی. جب رسید نہیں ملتی تو آج کل کے کارپوریٹ ایگزیکٹوز ہی آگے بڑھے گی. جب تک جس ملک نے کرپشن کو ڈیل نہیں کیا وہ آگے نہیں جا سکتا. آج کی ماڈرن ورلڈ میں کوئی ملٹی نیشنل کارپوریشن انویسٹ کرنے کو تیار نہیں ہوگی اس ملک کے اندر جس کے اندر کرپشن ہے, اس سے کہ وہ پھر جو اس کا ہیڈ ہے وہ بہت ایکسپوجر لیتا ہے. طاہرہ صاحبہ, یہ معیشت کے حوالے سے بعد میں آپ سے پوچھتی ہوں. یہ فرمائیے گا کہ جس قسم سے آپ سمجھتے ہیں, اور بار بار مریم اورنگزیب صاحبہ بھی یہ کہہ رہی ہیں, خاقان عباسی بھی کہہ رہے تھے کہ ہم سب کو جیل میں ڈال دو, ہماری آوازیں بھی بند کر دو, لیکن اس سے بھی کچھ فرق نہیں پڑے گا. کیا آپ کی جماعت میں ودن کوئی کسی بھرپور قسم کی عوامی رابطہ مہم آپ سٹارٹ کریں گے؟ ویسے تو مریم نواز صاحبہ نے کہہ دیا, ان کی بھی کل پیشی ہے, لیٹس سی واٹس گوئنگ ٹو ہیپن دین. کیا آپ لوگوں کا ریاکشن کیا ہوگا, اور آپ کیا سمجھتی ہیں ویئر از دا بک گوئنگ ٹو اسٹاپ ناؤ؟ دیکھیں میری بات سنیں, یہ جو شاہد صاحب کو پکڑا گیا, شاہد خاقان عباسی کو LNG اسکینڈل میں, اگر یہ معاہدہ قطر کے ساتھ اس وقت نہ کیا جاتا اس ریٹ کے اوپر تو پاکستان میں گیس کی لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ نہیں ہو سکتا تھا, اور اس میں ایک پائی کی بھی کرپشن نہیں. مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے یہ سن کے جب الزام خان صاحب فرماتے ہیں کہ شہباز شریف کی پراپرٹی ٹرکی میں ہے, شہباز شریف کی انویسٹمنٹ چائنا میں ہے, اور جب وہ کہتے ہیں جی پتہ کو ثبوت لے کے آئیں تو پھر اس کا کوئی جواب نہیں آتا. نہ ان کی کوئی پراپرٹی چائنا میں ہے, نہ ان کی کوئی پراپرٹی ٹرکی میں ہے. الزام لگانے بہت آسان ہوتے ہیں. اب شاہد خاقان عباسی ایک نام نہیں ہے, ہمارا سابق وزیر اعظم ہے, اور اس ڈگنیٹی پہ جب آدمی پہنچ جاتا ہے تو اس کو گرفتار کرنے کے لیے طریقہ بھی کوئی اچھا ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہتی احتساب کے ہم خلاف ہیں, احتساب گورنمنٹ کرے لیکن اکراس پارٹی بورڈ کرے, جہاں جہاں جو ان کو نظر آتا ہے کرے. یہ نہیں کہ صرف اپوزیشن کا احتساب کرے, زرداری صاحب کا کرے, فریال تالپور کا کرے, نواز شریف صاحب کا کرے, اور اس کیس میں کرے کہ بیٹے کی کمپنی سے انہوں نے تنخواہ لی, آج وہ اس جرم کی سزا کاٹ رہے ہیں کوٹ لکھپت. دیکھیں آج فردوس عاشق اوان صاحبہ نے بھی کہا اپوزیشن لیڈر کی پریس کانفرنس کے بعد, طاہرہ صاحبہ, کہ آپ لوگوں کے شہباز شریف صاحب کا رنگ بھی زرد پڑ گیا کیونکہ وہ حمزہ کو نہیں بچا پا رہے. جو کچھ بھی ہے آپ لوگ جا کے کورٹ آف لاء میں ایویڈنس پیش کریں اور سب ٹھیک ہو جائے گا. اگر آپ وہ بار بار یہ کہہ رہی ہیں شور مچانے سے کچھ نہیں ہوگا, یہ کہنے سے کچھ نہیں ہوگا کہ انتقام قطری خط نہیں دیتے پھر لاتے ہیں ایویڈنس. نہیں, بات یہ ہے کہ شاہد خاقان عباسی پہ جو LNG کا سکینڈل ہے وہ ہے کیا؟ ابھی تک تو عوام پریشان ہے کہ وہ ہے کیا. ابھی ٹکر چل رہے ہیں کہ جی ان کا جسمانی ریمانڈ لینے کی استدعا کی جا رہی ہے, درخواست کی جا رہی ہے. بات یہ ہے کہ اگر وہ اس وقت جتنے کم وقت میں انہوں نے ایگرو کمپنی کے ذریعے یہ ایگریمنٹ کیا, اگر یہ نہ کیا جاتا تو LNG کا اتنا بڑا بحران پیدا ہو جاتا کہ پاکستان میں گیس کی لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ بالکل نہیں ہو سکتا تھا.
जो आज तक चल रहा है। Okay. बात ये है कि एहतसाब के हम खिलाफ नहीं है, लेकिन इल्जामात के जरिए नहीं होना चाहिए एहतसाब। अच्छा। आप पहले बंदा पकड़ लेते हैं, और अब जब राना सनाउल्लाह के खिलाफ कोई एविडेंस नहीं मिला, नैब को ना कोई करप्शन मिली, ना कोई किक बैक, ना कोई किसी किस्म की कमीशन, तो उन्होंने उनकी गाड़ी से हेरोइन बरामद कर दी। ये कोई बात है? और राना सनाउल्लाह वो शख्स है जो सिगरेट तक नहीं पीता, और उनकी गाड़ी से ऐसे आराम से कोई 15 किलो या 20 किलो ऐसे उठा सकता है आराम से। ओके, आप क्या देख रहे हैं ज़ैगम? क्या मरियम नवाज साहिबा जो कि इस अब मिशन पर हैं कि उन्होंने कहा कि रूल ऑफ लॉ के हवाले से भी उन्होंने कहा और अपने वालिद को छुड़ाने के हवाले से भी, और वो रैलियां भी करेंगी। डू यू थिंक दिस टाइम विल बी गिवन टू हर टू डू सच रैलीज? नहीं, बिल्कुल मरियम नवाज ने ये ऐलान किया कि रैलियां की जाएंगी। पूछने दीजिए, आखिरी मिनट है ज़ैगम, आपको लगता है कि उनको इतनी मोहलत दे दी जाएगी कि वो ये सब कर सके, जरा दोबारा से पूरे अपने फॉलोअर्स को यू नो दैट जेस्ट इन देम ला सके? नहीं, उनका अज़्म तो है ना। जी, अच्छा ज़ैगम को प्लीज तारा साहब, ज़ैगम आप प्लीज टेक ओवर ज़ैगम बिकॉज़ दिस इज लास्ट मिनट। जी देखिए, इस वक्त जो आपकी मेन पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जिस तरह के प्रेशर में हैं, ये इस वक्त शायद उनके लिए खुद से बहुत बड़ी मोबिलाइजेशन पॉसिबल नहीं होगी, लेकिन अवाम के अंदर जो दूसरी वजूहात से जो गुस्सा बिल्डअप हो रहा है, जो नाराजगी बिल्डअप हो रही है, जो वो मसाइल सीख रहे हैं, वो अगर सड़कों पर आते हैं और उनकी जो इमोशंस निकलती है, तो मेरे ख्याल ये पार्टी जरूर उसको इस्तेमाल करेंगी। ठीक है, उन्होंने कहा मैं ताजिर बिरादरी के साथ खड़ी देखिए, हूं। सबसे बड़ी बात ये है, एक आखिरी अल्फाज में, वजीर आजम किसी जज से मिले जिसकी अदालत में उसका केस लगा हो, क्या उनको कानून मालूम नहीं? ज़ैगम साहब, वो भी जवाब दीजिए कि कितना अप्रोप्रिएट था कि उस जज से आके वो मिले और उसकी तस्वीरें भी आ गई हैं। कौन से जज? यही जज जिनका मरियम साहिबा ने जिक्र किया था, और वो नवाज शरीफ। वो जज खुद भी ब्रीच ऑफ कंडक्ट करें, वो भी कर और रहे हैं, उन्हें हटाकर कह दिया जाए कि लॉ मिनिस्ट्री रिपोर्ट करें। हाँ, सो उनकी जजमेंट का सवाल नहीं आएगा और आए, मुझे तो उस पे एतराज, लेकिन हाउ एप्रोप्रिएट इट इज फॉर अ पर्सन हु इज अंडर ट्रायल, हु हैज बीन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के वजीर आजम रह चुके हो, कानून की बालादस्ती पे यकीन रखते हो, और वो उस जज को बुला के अपने रायवेंड के घर में मिले। अच्छा। और उसके बाद वो करे। और एक चीज ज़ैगम साहब आपको और बता दूं, हमें सड़क के ऊपर से सड़क के प्रोग्राम से जो मिल रहा है वो ये मिल रहा है कि छोड़ना नहीं, हम महंगाई बर्दाश्त कर लेंगे, इन्हें छोड़ना। चले अब ये अब क्योंकि वक्त बिल्कुल खत्म हो गया, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें हैं हुकूमत की तरफ से, जैसे कि जब आ करके प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती हैं और उसमें बताया जाता है, उसमें आज आप ये भी देखें कि काबीना में शामिल और हमारे वफाकी वजीर शेख रशीद साहब ने यह भी कहा कि 3 बहुत ही मोतबर खवातीन का भी मनी लॉन्ड्रिंग में नाम आ रहा है और आने वाले दिनों में उनकी गिरफ्तारी भी एक्सपेक्टेड है। हर चीज पहले से पता चल जाती है, इसीलिए ऑपोजिशन को शिकायत रहती है, लेकिन देयर इज अ लॉट दैट इज हैपनिंग बिहाइंड द सीन्स आल्सो। इन डेज टू कम ये चीज़ें किस तरह से आगे जाती हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब जो रूपोश हैं बकौल नैब के, वो भी देख लेते हैं कि कब तक नैब एक्शन नहीं ले पाएगा, एंड द रेस्ट कंटिन्यूज। लेट्स सी, वी आर गोइंग टू मीट यू इंशाल्लाह आफ्टर द वीकेंड। अपना ख्याल रखिएगा।